शिफा इंटरनेशनल में ही इनको भेजा जाए। और देखिए मजाक ये है कि उनके डॉक्टर जो था उसको अगवा करके उसको 5 घंटे शिफा इंटरनेशनल में हब्से बेजा में रखा गया। यूसुफ सुल्तान को, उनका फैसल सुल्तान को 5 घंटे वहाँ। ओ भाई किस खाते में आपने, अगर इसका मतलब ये है कि वहाँ तक तो रसाई मुमकिन थी कि आप फैसल सुल्तान को आप वहाँ ले गए, तो कोई ऐसी ब्लॉकेड या कोई ऐसी बंदिश नहीं थी। अब आपका कहना कि वहाँ कोई लोग जो है जमघट था तो जाना मुमकिन नहीं था, तो आप कैसे लेकर गए फैसल सुल्तान को? और फिर फैसल सुल्तान को 5 घंटे आपने मुक़य्यद करके बिठाए रखा। किस कानून के तहत आपने बिठाया रखा? तो ये उनके डॉक्टर्स के साथ भी हैरेसमेंट की गई है, उसको भी हब्से बेजाब में रखा गया है, उसको भी एक किस्म का अगवा किया गया है। ये अगर रियासती इदारे इस तरह से करेंगे, और बहन को ले जाया गया आधी रात को, वो कहती है जंगल में लेकर आ गए हो, क्या नहीं जंगल नहीं है, ये पिम्स है। और फिर जो है जो आपकी मोबाइल की रोशनी में उनको ऊपर ले जाया गया और देखा तो एक कोने में इमरान खान साहब बैठे। ये खुदा का खौफ करें भाई, इंसानी कोई वो भी होती है, हमदर्दी भी होती है। और वो खान साहब कह रहे हैं ये मोरसी की तरह, मोरसी आपको पता ही है इजिप्शियन प्रेसिडेंट को किस तरीके से उसको आइसोलेशन में रखकर मारा गया। तो ये कौम के लिए अलमिया फ़िक्र है, ये लम्हा फ़िक्रिया है सारी कौम के लिए, सारे मुल्क के लिए, सारी अवाम के लिए, कि एक वज़ीर आज़म साहब का क्या उसको इस अंदाज से आप टॉर्चर कर रहे हो जेल में कि आपको जो है 10 महीने के बाद, वो खान उसको अपनी बहन को प्यार करता है और कहता है 10 महीने के बाद मुझे अपनी बहन से मुलाकात करने की इजाज़त मिल रही है। तो अगर इस तरह से आप किसी को भी आइसोलेशन में रखेंगे, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखेंगे, ये तो इमरान खान है, एक दलेर, मैं समझता हूँ एक शेर बबर है, जो कि अभी तक माशाल्लाह आसाब भी उसके जो है मजबूत हैं, और वो कौम की फ़िक्र में वो ना तो झुक रहा है ना ही वो जो है टूट रहा है। वो फिर भी मुसम्मम इरादा रखता है कि आवाम को हकीकी आज़ादी दिला के रहूँगा। लेकिन अब अदलिया का काम है कि अपनी साख, अपनी इज़्ज़त अगर उन्होंने बचानी है, जो बच गई है थोड़ी बहुत, ये मैंने कहा रजिस्ट्रार साहब बता दीजिएगा, हमने तो सारी ज़िंदगी देखी है इस अदलिया के वक़ार की खातिर, मैंने तो खून दिया, मेरे साथियों ने जो है जेलें भरी, कोड़े खाए, अपना लाठियाँ खाई, हमने कुर्बानी दी अदालत उज़्मा की अरूज और उसके लिए। लेकिन अगर आप अपनी इज़्ज़त को नहीं बहाल करवाएंगे तो बताइएगा सारी कौम मायूसी और सरासिमगी के आलम में है। इसलिए आप मेहरबानी करें, यहाँ रात के 12 बजे भी अदालतें लगाई गई, 12 बजे भी लगाई गई, ये सिर्फ इसलिए कि इमरान खान है, तो इसको जो इसके लिए आप हमें ये प्रोसीजर बता रहे हैं, ज़ाब्ते बता रहे हैं, तो इसलिए मेहरबानी करें, इसको जो है नंबर भी लगाएं और हमारी जो है अहली हेयरिंग की इस्तदा करके इसको फौरी जो है लगाया जाए, फिक्स किया जाए। कहने लगे रजिस्ट्रार साहब के एक जज साहब जो है वो लाहौर बैठे हुए हैं, तो हमने कहा कि लाहौर बैठे हुए हैं, जिस तरह चेयरमैन साहब ने कहा, वो तो वीडियो लिंक से भी हो सकता है, लेकिन कौन सी ऐसी बात है उनकी जगह सब्स्टिट्यूट किसी को भेजकर और एक दिन के लिए वो यहाँ तशरीफ़ ला सकते हैं और बेंच बनाई जा सकती है। इसलिए ये किसी और के पास बेंच पे नहीं लग सकता, क्योंकि ये पार्ट हर्ड है। जब पार्ट हर्ड कोई केस जो है सुप्रीम कोर्ट लिख दे कि ये पार्ट हर्ड है, तो फिर उसी बेंच के पास लगना उसका लाजिम और वाजिब होता है। तो इसलिए जिस बेंच ने फैसला किया है, जिन्होंने ये हुक्म दिया है, ये उन्हीं पर जो है लाजिम है कि उसकी जो है अमलदारी को यकीनी बनाए। और अगर यूसुफ रज़ा गिलानी को अगर वजारत उज़्मा से सुबुकदोश किया जा सकता है सिर्फ 5 सेकंड की सज़ा के लिए, उस वक्त तो हम अदालत में मौजूद थे, हम जो मर्जी चीखते चिल्लाते रहे, एतजाज़ आसन भी मौजूद था, वो भी सारा था, और हम सारे करते रहे, लेकिन उठ के चले गए और उसके बाद उसको जो है वज़ीर आज़म को नाअहल करार दे दिया इस बिना पर कि उसने तौहीन की है अदालत की। और हालांकि वज़ीर आज़म ने लॉ मिनिस्ट्री की एडवाइस पर किया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चूँकि इसकी प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ये प्राइम मिनिस्टर पर आती है, एग्जीक्यूटिव का हेड चूँकि प्राइम मिनिस्टर होता है, लिहाजा जिम्मेवारी प्राइम मिनिस्टर पर होती है। अगर उसका कोई सब्सर्विएंट इदारा भी करता है
تو پرائم منسٹر ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا. تو اس لیے ہم نے اس کو بنایا ہے فریق. اب یہ ہم استدعا کی ہے سپریم کورٹ سے کہ اس کی سماعت فوری کی جائے، کیونکہ یہ تو ایک ایسا مسئلہ ہے جو سپریم کورٹ جانے اور کنٹیمنر جانے. ہمیں جو ہے عمران خان کی صحت اور ان کی زندگی اس پر کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا ہے. وہ ہماری ریڈ لائن ہے اور پاکستان کے عوام کی بھی ریڈ لائن ہے. لطیف کوثر صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے وزیر داخلہ محسن نقوی کو کلین چٹ کیوں دی ہے؟ نہیں، کلین چٹ کسی نے نہیں دی ہے. اگر ان کا دخل عمل ہوگا تو بھی یہ کنٹیمپٹ، دیکھیں یہ انفارمیشن ہوتی ہے، ہم نے ان کو انفارمیشن دی ہے. اور اگر آیا کہ انٹیریئر منسٹر ہی کیپٹل ٹیریٹری کا ہیڈ ایگزیکٹو ہوتا ہے تو یقیناً وہ بھی ان کو طلب کیا جائے گا اور وہ سپریم کورٹ کو پورا. گور صاحب یہ بتائیں کہ آپ کی ایک ملاقات کے حوالے سے بات چل رہی ہے کہ اس سپریم کورٹ کے حکم سے پہلے محسن نقوی صاحب سے آپ کی کوئی ملاقات ہوئی اور اس ملاقات کے اندر عمران خان کا ہیلتھ ایشو ڈسکس ہوا. از اٹ ٹرو؟ نہیں، میرے ساتھ تو کوئی ملاقات نہیں. گور صاحب بتا سکتے ہیں. دیکھیں ہماری آنے ناب ملاقاتیں ہوتی رہی ہے، لیکن ملاقاتوں کا تفصیل نہیں دے سکتا. لیکن دیکھو ہمارا مطالبہ بڑا سمپل ہے، ہم کوئی سیاست نہیں کرتے، بڑا سمپل کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کی صحت پہ لائٹ لینا ہے. آپ صحت سے بارے میں لائٹ لیں گے تو یہ مزید ایسا نہیں چل سکتا. تو کیا محسن نقوی معصوم ہے اس سارے معاملے میں؟ دیکھیں ہمارا استدعا بڑا سمپل ہے. 10 مہینوں سے ملاقاتیں بندے، بہنوں کی ملاقاتیں بندے، فیملی کی ملاقات بندے. فروری 2025 سے لیڈرشپ کی ملاقات بند ہے. یہ انتہائی غیر انسانی سلوک ہے. ہم سپریم کورٹ کے آئے تھے اور ہم نے کہا تھا ہمارا آرڈر امپلیمنٹ کریں. وہ جس طریقے سے بھی وہ امپلیمنٹیشن آج بھی ڈیو ہے اور ہم سپریم کورٹ کو کہہ رہے ہیں کہ وہ ہماری آرڈر کو امپلیمنٹ کریں. دیکھو پارٹی کس نے پارٹی ہونا ہے، یہ وکلاء کا کام ہے. وکلاء کس کو پارٹی بنائے کس کو نہ بنائے. ہمارا آرڈر امپلیمنٹ ہونا ہے اور آرڈر امپلیمنٹ. ڈاکٹر عثما نے کہہ دیا ماشاءاللہ خان صاحب فٹ ہے، اس کے بعد تو کوئی باقی گنجائش ہی نہیں رہتی. باقی تو باتیں ہماری ساری پالیٹکس نظر آ رہی ہیں. دیکھو صحت ایک الگ چیز ہے، بظاہر دیکھنا کہ جی وہ فٹ ہے اس میں الگ بات ہے. لیکن خان صاحب کی یہ ڈاکٹر ہی نے وہاں رپورٹ جمع کرائی ہے. جو ڈاکٹر گیا ہوا تھا جس نے خان صاحب کو ایگزامن کیا ہے جیل میں، انہوں نے کہا تھا کہ یہ چیزیں ضروری ہیں، یہ آپ کریں. اور ڈاکٹر ہی کے انسٹرکشن کے مطابق ہم آگے بڑھ رہے ہیں. دیکھیں جی ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، شفا کبھی ایسا نہیں ہے. کیا پہلے لوگ ضیاء الدین ہاسپٹل میں نہیں رہے تھے؟ کیا یہاں شفا آئی ہاسپٹل میں نہیں رہے تھے؟ کیا یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ کوئی ایسے ہاسپٹل میں جایا جائے گا؟ کیا حکومت نے پہلے کبھی ایسا نہیں کیا؟ کیا سپریم کورٹ آرڈر نہیں کر سکتی؟ جس وقت آرڈر ہوئی ہے تو جب تک سپریم کورٹ ریویو نہ آرڈر کرے وہ آرڈر ہیز ٹو بی امپلیمنٹ اور امپلیمنٹ ہونا چاہیے. سمپل بات. سر یہ بتائے گا ابھی آپ نے کہا کہ ڈاکٹر فیصل سلطان کو ہم سے بھیجا، میرے